जनाब स्पीकर साहब, गवर्नर साहब के इस स्पीच पर चंद अहम उमूर पर जो मैं हाउस में पेश करना चाहता हूं, इसके ऊपर हुकूमत को चाहिए कि फौरी इक़दाम करके अवामी मसाइल को हल करे। सबसे पहली बात तो ये है कि आज हैदराबाद में बल्दी बरकी आबरसानी मसाइल एक बेशुमार मसाइल है जो हल तलब है और इसकी वजह से अवाम को काफ़ी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। जैसे कि महकमे बरकी का इलेक्ट्रिक का मसला है। आज एक साल से मुसलसिल पुराने शहर में सौजून में खुसूसन शहर के दीगर हलकों के अलावा पुराने शहर में मुसलसिल रोजाना 4-4 घंटे 6-6 घंटे लाइट बन जाती। एक साल से मुसलसिल चल रहा है सिलसिला। इस सिलसिले में नकीब मिल्लत असदुद्दीन ओवैसी साहब इफ्तार पार्टी में चीफ मिनिस्टर साहब को तवज्जो दिलाए थे। फिर उसके बाद एक 2-4 दिन ठीक रहा। पूरा रमजान पिछले साल का हमारा अंधेरे में गुजारना पड़ा। रमजान के बाद भी यही हालत बरकरार रही। आज महकमे बरकी की तरफ से शहर में पावर सप्लाई के लिए कोई माकूल इंतजाम नहीं है। पानी की सप्लाई होती उसी दिन लाइट बंद कर देती और 1 घंटा 2 घंटे ने 6-6 घंटे। अभी कल की बात है, कल सुबह से शाम तक पुराने शहर के कई इलाकों में लाइट बंद थी। आज भी यही सिलसिला, आज सुबह से भी लाइट बंद है। पानी की सप्लाई होती है, लाइट बंद कर देते हैं, बोलते हैं कि हम शटडाउन लिए, हम एलसी ले रहे, हम जो समर सीजन के लिए प्री कटिंग के लिए बंद करें। ठीक है, आप बंद कर रहे कामों के लिए, लेकिन आबरासानी वालों से बात करके जिस दिन नल का टाइम रहता है उस दिन बंद नहीं करना। कई बार तवज्जो दिलाए। आज बच्चों के इम्तिहानात हो रहे, एग्जाम्स हो रहे, लेकिन पावर सप्लाई में जो इंटरप्शन होता और कई घंटों तक लाइट बंद हो जाती। ना वहां पर कई ट्रांसफार्मरों को चेंज किया जाता, ना वहां के जो मंजूरा सब स्टेशन है उसको फौरी काम का आगाज करके ये पावर का जो शॉर्टेज है उसको दूर करने के लिए कोई इकदाम नहीं किया जाता। आज बरकी की सूरत हाल इंतहाई संगीन है हमारे हलकों में, सौजून में खुसूसन, और इसके लिए सब स्टेशन और ट्रांसफार्मर को एनहांस करने के लिए हमने तजावीज पेश किए, लेकिन इस पर कोई तवज्जो नहीं। अंडरग्राउंड केबलिंग के लिए हमने प्रपोजल दिए। जो ट्रांसफार्मर ओवरलोड होकर हमेशा लाइट बंद हो जाती है उसको एनहांस करके ट्रांसफार्मर को चेंज करने के लिए बताया गया। और पुराने शहर में रिपेयर शेड जो ट्रांसफार्मर को रिपेयर करते हैं उसका शेड डालने के लिए अकबर अवैसी साहब ने कई बार हाउस में बताया कि सनत नगर में जो शेड है वहां से ट्रांसफार्मर चेंज करने के लिए आते हैं, लाइट बंद हो जाती है ट्रांसफार्मर खराब होने की वजह से, तो 6-6 घंटे ट्रांसफार्मर को लाने में लगते हैं, 7 घंटे लगते हैं, जिसकी वजह से आवाम को परेशानी होती है। बल्ला गोले में गवर्नमेंट लाइन की निशानदेही करे कि ये ट्रांसफार्मर को रिपेयर करने के लिए यहां पर डालिए, यहां से करीब होता ओल्ड सिटी को, लेकिन आज तक उस पर कोई इकदाम नहीं भी किया गया। पेटला बुरुज तवाब कट्टा बल्ला गोले में सब स्टेशन मंजूर हो गए लेकिन काम का आगाज नहीं हुआ। रियासत तेलंगाना में पिछले 3 साल में 3 बार बरकी की शरह में इजाफा किया गया। मेरा एमआईएम पार्टी डिमांड करती है कि इस साल इसकी बरकी की शरह में कोई इजाफा ना किया जाए। आज लोग बेहद परेशान है, बरकी की सप्लाई माकूल नहीं होने की वजह से, और अब रमजान के दिन भी करीब आ रहे हैं, कम से कम बारिश का सीजन आ रहा है, उससे पहले हम चाहते हैं कि बरकी के महकमे को हिदायत दे कि पूरे हैदराबाद में बरकी की सप्लाई को माकूल बनाया जाए, बिला वक्फा बरकी की सरबराही को यकीनी बनाने के लिए इकदाम करे। मैं इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा, पानी की तकलीफ है, नल की तकलीफ है। आज पुराने शहर के बेशतर इलाकों में जहां कई सालों से पानी एक दिन आ रहा था, आज वहां पर पानी नहीं आ रहा है। बाज इलाके तो ऐसे हो गए हफ्ते में 1 दिन पानी आ रहा है, 4 दिन में एक दिन पानी आ रहा है। पुराने शहर के पानी के लिए महकमे वाटर वर्क्स को मुतादिद मरतबा नुमाइंदगी की गई। अजीम तर बंजा हैदराबाद के इलाकों में पानी की किल्लत का मसला, गोदावरी के पानी को सिंगूर और माजरा के ज़खारा याद में भेजा जा रहा है। हुकूमत क्यों नहीं कृष्णा मरहले के चौथे मरहले के पानी को उस्मान सागर और हिमायत सागर में क्यों नहीं पहुंचाती? यहां पर लाइन डाल के जिस तरीके से मांजरा के आप गोदावरी का पानी लाके मांजरा में छोड़ रहे हैं,
उसी तरीके से कृष्णा के पानी को लाके हिमायत सागर उस्मान सागर में छोड़े। आज उस्मान सागर का पानी, हिमायत सागर का पानी पुराने शहर को सप्लाई नहीं हो रहा है, उसको भी रोक दिया गया है, जिसकी वजह से आज आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। ये तमाम इलाकों में पानी को स्टॉक करके एक एक्शन प्लान पर अमल और ही होना चाहिए। तजावीज़ के लिए शहर के एमएलएस की एक मीटिंग अगर तलब किया जाए तो सिटी के एमएलएस के साथ मुशावरत करके इसके मसले को हल किया जा सकता है। आज ये आलम है कि शाहीन नगर का इलाका, राजेंद्र नगर का इलाका, जहां पानी की किल्लत है, पानी के टांकियां बन गए, लेकिन वहां के काम की तकमील के बाद पानी को पहुंचाने के लिए मौसर इकदाम हुकूमत की तरफ से नहीं किए गए। आज ये आलम है कि लाइट से महरूम है, पानी से महरूम है लोग, और ये शहर हैदराबाद में ये सिलसिला 1 साल से चल रहा है, 1 साल से मुसलसल चल रहा है। बल्दिया का ये आलम है कि हैदराबाद में कचरे की सफाई, कचरे की निकासी नहीं होती, सैनिटेशन का स्टाफ नहीं है, रोजाना जो स्वीपिंग होती है वो सिर्फ मेन रोडों पर वो करते हैं, बस्तियों में कोई सफाई नहीं होती, और आज स्ट्रीट लाइट कोई काम नहीं करती। मुकम्मल तौर पर बल्दिया का कंप्लेंट तो हमको 3-4 साल से ये मसाइल दरपेश है कि हैदराबाद, शहर हैदराबाद के इलाके में कचरे की निकासी, कचरा उठाते नहीं, गार्बेज की लिफ्टिंग नहीं होती, स्वीपिंग नहीं होती, और स्ट्रीट लाइट वहां पर काम नहीं करते। आज सैनिटेशन में स्टाफ कम है, उसको पूर्ण नहीं किया जाता, उसमें इजाफा नहीं किया जाता। बल्दिया की सूरत हाल भी इंतहाई संगीन है, टैक्सों में अंदाज़ों इजाफा कर दिया गया, ऐसे अंदाज से टैक्स वसूल की जा रहे हैं, स्कूलों को खुफल डाल दिए, मकानात के सामान को जब्त कर दिए, होटलों को बंद कर दिए। ये तेजी जो वसूलात में बहुत की जाती है, लेकिन आवाम को बल्दी सहूलतें पहुंचाने के लिए ये इकदाम क्यों नहीं किए जाते कि सफाई बेहद जरूरी है। बीमारियों का इजाफा हो रहा है मच्छरों की कसरत से लिए, स्वाइन फ्लू के केसेस हो रहे हैं, डेंगू के केसेस हो रहे हैं, दवाखाने में इलाज किए जाते हैं, दवाखाने में कोई माकूल इंतजाम नहीं होता, और जिसकी वजह से लोग मर जाते हैं। इस पर हुकूमत को तवज्जो देने की जरूरत है। मौसम गर्मा से पहले नालों की सफाई होती, डिसिल्टिंग होती, वो डिसिल्टिंग कराना अभी से बेहद जरूरी है, क्योंकि बरसात के दिन आने वाले हैं। पिछले 2 सालों में मोहम्मद नगर नाला, मुर्की नाला, मलकापुर नाला, ये काम अभी शुरू नहीं किए गए, और यहाँ पर काम बराबर नहीं है। हद तो ये हो गई कि मलकपेट असेंबली हल्के के आजमपुर इलाके में मुर्की नाला जहां जाता वहां एक मगरमच्छ निकला, मगरमच्छ को लोग पकड़ के जू वालों के हवाले किए। नाले के जरिए मगरमच्छ कैसा आ गया? ये पानी की सफाई, निकासी और डिसिल्टिंग होती तो ये हालात पैदा नहीं होते। इस पर भी हुकूमत को गौर करने की जरूरत है। मैं चाहूंगा कि चार मीनार का जो पैदल राहरो प्रोजेक्ट है उसके प्लान बना 1992 में, लेकिन आज तक उसकी तकमील अमल में नहीं आई। उसको जल्द से जल्द तकमील करना चाहिए, और वहां के लिए जो हाकर्स है उनके लिए उनका मुतबादिल इंतजाम करके उनको वहां से मुंतकिल करना चाहिए। चार मीनार उसके अतराफ व अकनाफ में, खुर्ब जवार में ट्रैफिक में रुकावट डाले बगैर हाकर्स को कारोबार करने के लिए मौका फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। बरसों से लोग फुटपाथों को अपना रोजगार का जरिया बना लिए, लेकिन आज ये आलम है बल्दिया के कानून के तहत ट्रैफिक पुलिस की तरफ से गरीब लोगों पर जुल्म किया जा रहा है, और ऐसा जुल्म जैसे कि आज तक कभी यहां पर ऐसा जुल्म नहीं हुआ। फुटपाथ पर कारोबार करने वाले, मलगियों में कारोबार करने वाले अगर कोई सामान बाहर रखते हैं तो ट्रैफिक पुलिस आकर उनको केस करती है, चालान करती है और कहती है कि सुबह 7 बजे कोर्ट को आ जाएं, काउंसलिंग करना है। काउंसलिंग के बहाने कोर्ट को बुलाकर 3-3.5 हजार रुपए जुर्माना भरते हैं और उसके बाद 3 दिन की जेल भिजा देते हैं। आप अंदाजा कीजिए, एक शहरी जो उसका हक है, कारोबार कर रहा है, मलगी में बैठ के लाइसेंस है, सब कुछ है, लेकिन अपनी मलगी के सामने अगर कुछ सामान रख देता है जिसकी वजह से ट्रैफिक में कोई रुकावट नहीं है, ऐसे झूठे चालान करके हमारे एरिया में बेशुमार लोगों को जेल को भेज दिया गया है। आप अंदाजा कीजिए, जो कारोबार करने वाले पुलिस स्टेशन की सीढ़ी नहीं चढ़े उन लोगों को 2-2 दिन 3-3 दिन जेल को भेजा जा रहा है। ये किस तरीके से गरीबों के दामन को दागदार बनाया जा रहा है। एक शख्स जेल को जाके आने के बाद उसका समाज में, उसके खानदान में क्या मुकाम रहेगा? कोई गुनाह नहीं किया, गलती छोटी है, सजा बड़ी दी जा रही है, और ये सजा पाने वाले बरसों तक वो जालिमों को याद रखेंगे जिसने उनके घर के फर्द को जेल में भेजा।
2 दिन की जेल, बहरहाल जेल होती है। मुजरिमीन आजाद फिरते हैं, कातिल आजाद फिरते हैं, लेकिन शरीफ आदमी जो कारोबार कर रहा है, जिसको इजाजत है, लाइसेंस है, उसको सिर्फ मलकी के सामने सामान रख दिया तो उसको ले आकर जेल में डाल रहे हैं। आज तक हैदराबाद में यहां पर ऐसा नहीं हुआ। मैं हुकूमत से कहूंगा ये जेल को भेजने की तहरीक और जेल को भेजने के इक़दाम को फौरी बंद करे। और गरीब लोगों को जो कारोबार करते हैं, हजारों लोगों का, लाखों लोगों का रोजगार फुटपाथों से वाबस्ता है। आप उनको इतनी आसानी से बेदखल नहीं कर सकते। जारहाना अंदाज से ट्रैफिक पुलिस अवाम पर जुल्म कर रही है। ऐसा मालूम होता है कोई इमरजेंसी का सीजन है, डगे डगे पे बैरिकेड लगाकर लोगों को रोककर ट्रैफिक चालानात होते हैं, और यही ट्रैफिक वाले मिलके आज कारोबार करने वाले लोगों को, लाइसेंस याफ्ता लोगों को जेलों को भेज रहे हैं। क्या यह तरीका है आपका कि एक शरीफ आदमी को जेल को भेज देते हैं धोखा देके, कोर्ट को बुला के काउंसलिंग के उन्वान से? ये कई चार मीनार असेंबली हल्के में चार मीनार ट्रैफिक पुलिस की तरफ से, बहादुरपुरा ट्रैफिक पुलिस की तरफ से और मीर चौक पुलिस की तरफ से कई बच्चों को, कई दुकान वालों को, फलकनुमा, कारवान और ऐसे नामपल्ली के इलाकों में कई नौजवानों को जेल को भेज दिया गया है। मैं पूछना चाहता हूं, ये जेल को भेजने का तरीका क्या वाजिबी है? कोई जायज तरीके से कारोबार कर रहा है तो उस पर जुल्म करना? मैं चैलेंज करके कहता हूं कि ट्रैफिक पुलिस झूठे केस, नाजायज केस बना के पुराने शहर में और खुसूसन मुसलमानों को जेलों में डाल रही है। हमेशा से पुलिस का रवैया तासुबाना रहा है। मैं डिप्टी कमिश्नर को चैलेंज करके बता, आप हैदराबाद को आइए, हमारे एरिया में आइए, हम कहां झूठा केस बनाए हमको बताते, और आप उस ऑफिसर को क्या एक्शन लेते। तो उन्होंने वादा किया मैं सस्पेंड करूंगा। आए तो सही, लेकिन एसीपी ऑफिस में बैठ के वापस चले गए। झूठे केसेस के जरिए शरीफ लोगों को जेलों को भेजा जा रहा है, और यह रुझान हुकूमत का बहुत खराब रुझान है, इसको बंद कर देना चाहिए। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन फुटपाथ वालों को, हाकर्स को, कारोबार करने वालों के खिलाफ इस अंदाज की कार्रवाई को बर्दाश्त नहीं करेगी। मैं हुकूमत से मुतालबा करूंगा कि हैदराबाद ही नहीं, हिंदुस्तान के हर शहर के फुटपाथों पर गरीबों का रोजगार है। आप इतनी आसानी से उनको रोजगार से बेदखल नहीं कर सकते। हां, हम आपका साथ देंगे ट्रैफिक को बनाने के लिए, ट्रैफिक को बहाल करने के लिए। आज जितने भी नाजायज कब्जे हैं, टाउन प्लानिंग और ट्रैफिक पुलिस की तरफ से मामूलात लेके बिठाए गए। आज बोलते कि फुटपाथ वालों की आप सपोर्ट करते। हमने साफ किया फुटपाथों को, लेकिन जहां हमने साफ किया वहां थोड़े दिन के बाद ऑफिसरों का तबादला हुआ, दूसरे आए। ट्रैफिक वाले पैसे मामूल लेते हैं और टाउन प्लानिंग वाले मामूल लेते हैं, दुकानात लगाते हैं। रोड वाइंडिंग हमने की, रोड वाइंडिंग होने के बाद बल्दिया के टाउन प्लानिंग के लोगों ने दुकानात लगा दिए और पैसे खाकर उनको लगा दिए। अब कहते हैं कि दुकानात को हटाना चाहिए। उनका रोजगार मुस्तकिल हो गया। बिठाने वाले, बल्दिया वाले ट्रैफिक पे लोग बिठाते हैं, लेकिन जब 4 साल 5 साल के बाद उसका रोजगार जम जाता है, उसको बेदखल करने के लिए आते हैं। जब हम रोकते हैं तो हमको कहते हैं कि आप नाजायज रोकते हैं। मैं ये चाहूंगा कि किसी भी रोजगार से वाबस्ता गरीब को उसका मुतबादिल मुकाम बताए तक का उसको मुंतकल मत कीजिए, उनके कारोबार को खत्म मत कीजिए। एक फुटपाथ पर कारोबार करने वाला, उसके साथ 25 आदमियां उसके जेरे परवरिश रहते हैं। एक साथ 25 लोगों के पेट पे लात मत मारो, उनके साथ इंसाफ करो, गरीबों से हमदर्दी करो। जुल्म करके आप गरीबों को आप जिंदा नहीं रख सकते, ना आपको इंसाफ के लिए हम उम्मीद कर सकते हैं। मैं चाहूंगा हुकूमत इस पे तवज्जो करे, और ये जेल को भिजाने की जो तहरीक है, पता नहीं कौन है जो हुकूमत को बदनाम करने के लिए काम कर रहे हैं, इसकी तहकीकात की जाए और यह जेल को भेजने की तहरीक को खत्म करना चाहिए। और इस बात पर हम शदीद इसकी मजम्मत करते हैं। मैं ये भी बताना चाहता हूं, ये जितने इलाकों में, बहुत सारे इलाकों में फुटपाथों पे ट्रांसफार्मर लगा दिए, सेल फोन के जो डब्बे बिठा दिए, और कई कंपनियां वाले फुटपाथों को इंक्रोच करे हुए हैं, उनको नहीं हटाया जाता। गरीबों का कारोबार है, उनको कारोबार से बेदखल किया जाता है। आज चार मीनार के लिए हजारों टूरिस्ट आते हैं। हम चाहते हैं कि वहां का रास्ता लोगों के लिए अच्छा रहे, टूरिस्टों को सहूलत मिले। कई मर्तबा ट्रैफिक पुलिस के साथ हमने दौरा किया और वहां डिसिप्लिन के साथ कारोबार करने के लिए हिदायत दी, और लोग कारोबार करते जा रहे हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है, ये गरीबों का एक अहम मसला है। आज जिस अंदाज से
جارحانہ طور پر کل ہی رات میں پرانے پل سٹی کالج کے پاس بیریکیڈاں لگا لیے، ٹریفک جام ہے، آگے جا کے دیکھے تو انسپیکٹر صاحب چند جوانوں کو لے کے چالانات کر کے کھڑے ہیں۔ ٹریفک کے اعلیٰ عہدیدار نے کہا 50 لاکھ وہیکل سے 50 لاکھ وہیکل سے اور 30 لاکھ لائسنس ہے، تو 50 لاکھ وہیکلز کے لیے 50 لاکھ آدمیاں ہوں گا ان کو چالان کرنے کے لیے۔ ارے ایک آدمی کے گھر میں 4 2 2 3 3 وہیکلز رہتے ہیں، لائسنس تو ایک ہی رہے گا، لیکن الٹی سوچ کے ذریعے عوام پر ظلم کیا جا رہا ہے، عوام کے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے۔ میں آپ کے ذریعے اسپیکر صاحب یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج محکمے راشننگ میں جو بدعنوانیاں ہو رہے ہیں، برابر صحیح طریقے سے اناج نہیں دیا جا رہا ہے، اور آدھار کارڈ کسی کے پاس نہیں ہے تو آدھار کارڈ کو بیس بنا کر اس کے اناج کو روکا جا رہا ہے۔ آج راشن کارڈ پہ ہم کو کیا مل رہا ہے؟ 5 یا 7 چیزیں دی جاتی ہیں، راشن کارڈ پہ 5 یا 7 چیزیں دی جاتی ہیں، جس میں چاول، نمک، دال، تیل، شکر، گیہوں، گیس کا تیل وغیرہ شامل ہے۔ لیکن آج کیا کہا جا رہا ہے؟ شکر اور چاول بڑی مشکل سے مل رہا ہے، وہ بھی بہت کم دیا جا رہا ہے، اور تھم امپریشن نہیں آ رہے بول کے اس کو روک دیا گیا۔ ہمارے فائنانس منسٹر صاحب سے میں نے نمائندگی کی، انہوں نے برابر لکھ کے دیا، جہاں فنگر پرنٹ جانے آ رہے وہاں سائن کر کے دستخط پہ راشن دینے کے لیے کہا، ہم ان کا لیٹر لے آ کے پورے دکانوں کو دیے، لیکن کمشنر سیول سپلائی بولتے کہ ہمارے پاس فائنانس منسٹر کا کوئی آرڈر نہیں ہے۔ آج بھی کئی دکانوں پر تھم امپریشن نہیں آ رہا تو اناج نہیں دے رہی، اس پہ آپ کو توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں چاہوں گا ماضی میں جس انداز سے راشن کارڈ کو آج منسوخ کیا گیا، جھوٹے عنوانات سے، کسی کے پاس ذاتی موٹر سائیکل ہے بول کے راشن کارڈ کو کینسل کرے، کسی کو مکانات ہے بول کے، یہ ویریفیکیشن صحیح نہیں ہوا، گھر بیٹھے لوگوں کے کارڈوں کو کینسل کر دیے۔ ایک بڑا ریویو رکھ کے اس میں جو غریب لوگوں کے راشن کارڈ ان کے راشن کارڈ کو جاری کرنا چاہیے، حکومت کی ذمہ داری ہے۔ میں یہ بھی کہوں گا کہ ڈبل بیڈ روم مکانات کی مہم حکومت کی جانب سے شروع کی گئی، لوگوں نے اس کا استقبال کیا، اسی وجہ سے آپ کو بلدیہ کے الیکشن میں کامیابی ملی، اسی وجہ سے اضلاع میں بھی کامیابی ملی، لیکن جس انداز کا اعلان کیا گیا اس انداز کی کارروائی ابھی ہمارے سامنے نہیں آئی۔ ڈبل بیڈ روم کے مکانات کی فوری تعمیر کر کے تمام علاقوں میں لوگوں کو دینا چاہیے۔ یقیناً ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ بے گھر ہیں، مسلمانوں میں جہاں سچر کمیٹی، رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ ہے کہ تمام طبقات میں سب سے زیادہ پسماندہ طبقہ مسلمان ہیں، 80% مسلمان کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں۔ یہ ڈبل بیڈ روم کا مکان ان کو ملنا چاہیے، تمام کو ملنا چاہیے جو اس کے مستحق ہے۔ اس کی انکوائری کر کے ان لوگوں کو مکانات فراہم کرنا چاہیے، جس کے ذریعے آپ کو تائید، عوامی تائید ملی اور آپ کو کامیابیاں ملے۔ میں اس کے ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ نظامیہ طبیہ کالج چار مینار کے پاس جو نظامیہ طبیہ کالج ہے، اس کی عمارت کی حالت بہت خستہ ہے۔ آج وہاں پر پانی ٹپک رہا ہے اندر۔ اکبر الدین اویسی صاحب نے ہاؤس میں نمائندگی کی تو پہلے کی حکومت نے 4 کروڑ روپے منظور کیے اس کو رینویٹ کرنے کے لیے، لیکن وہ کام کی صحیح طور پہ سپروائزنگ نہیں ہوئی، وہ کام صحیح طور پہ نہیں ہوا، صرف اوپری حصے کا کام مکمل ہوا، اندرونی حصے کا کام چھوڑ کر گتےدار نے کہا کہ رقم ختم ہو گئی، مزید اس کے پیسوں کی ضرورت ہے۔ تو اسد الدین اویسی صاحب نے اپنے ایم پی فنڈ سے پیسے دینے کا اعلان کیا۔ میں ایم ایل اے بجٹ سے بھی دینا چاہتا ہوں، اور ہمارے ڈپٹی سی ایم صاحب بھی آئے تھے، انہوں نے کہا کہ میں بھی اپنے طرف سے اس میں جو بھی بجٹ ہے میں دینا چاہتا ہوں۔ ہیلتھ منسٹر صاحب بھی تھے، لیکن آج تک وہ بقایا کام کا اسٹیمیٹ نہیں بنا۔ آج وہ حالت دواخانے کی اتنی بری ہے کہ ہاسٹل میں لڑکیاں رہتے ہیں، اور ہاسٹل میں برقی کا، الیکٹرک کا بل وہ لڑکیاں دیتے ہیں، اور کوئی دواخانہ یا گورنمنٹ کی طرف سے وہ بل پیمنٹ نہیں ہوتا۔ آج اندازہ کیجئے 4 مینار دواخانہ جو ایشیا کا پہلا طبی یونانی دواخانہ ہے، مرکز ہے، نظام سرکار نے اس کو تعمیر کیا تھا، لیکن وہاں پر اس عمارت کو نقصان پہنچ رہا ہے، اندر وارڈوں میں پانی ٹپک رہا ہے، اس کی درستی کی بہت ضروری ہے تاکہ بلڈنگ کی حفاظت ہو سکے۔ مکہ مسجد میں بھی یہی عالم ہے، چھت بوسیدہ ہوا، 2 سال سے پانی پچر رہا ہے، حکومت کی طرف سے منظوری ہو گئی، کام کا آغاز نہیں ہوا۔ رمضان اور بارش کا سیزن آ رہا ہے، وہ کام کا بھی فوری آغاز ہونا چاہیے۔ مکہ مسجد کے عثمانیہ دواخانے کی بلڈنگ تو اب تک پہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی انتظار میں ہوں کہ کب یہ ختم ہو جائے بلڈنگ، کب یہ آثار ختم ہو جائے آثار قدیمہ کا۔
آج جتنے قدیم عمارتیں ہیں اس کا تحفظ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. محکمہ آثار قدیمہ اس کی نگرانی کرتے ہیں. 4 مینار کے مینارہ تعمیر ہو رہی, ہر مینار کو ایک مینار کو 2 سال میں مکمل کیا جا رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ارے حیدرآباد کا ایک, تلنگانہ کی ایک شان 4 مینار ہے, ہزاروں لوگ 12 تا 15,000 ٹورسٹ لوگ آتے ہیں روزانہ دیکھنے کے لیے, لیکن 4 مینار کی تعمیر میں انتہائی تاخیر ہو رہی ہے. آثار قدیمہ کی طرف سے کوئی نگرانی نہیں ہے, حکومت کے اوپر ان کا کوئی پریشر نہیں ہے. ایک مینار 2 سال میں 2-2.5 سال میں کمپلیٹ ہوا تو اندازہ کیجئے باقی کے 3 مینار کب مکمل ہوں گے. 4 مینار کے تحفظ کے لیے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ متعلقہ آثار قدیمہ کے لوگوں کو اس تعلق سے توجہ دلائیں اور بتائیں کہ ان کو رینوویٹ کرنے کے لیے کام کی جلد تکمیل ہونا چاہیے. سرکاری دواخانوں میں اسٹاف نہیں ہے, بنیادی سہولت سے لوگ محروم ہیں. برقی پانی کا مسئلہ بھی دواخانوں میں نظر انداز ہے. عثمانیہ دواخانہ, نیلوفر ہاسپٹل عوام کے مسائل کا مرکز بنا ہوا ہے. حال ہی میں نیلوفر ہاسپٹل میں اموات ہوئے, لوگ بچے مر گئے, لیکن اس کے اوپر حکومت نے کچھ نہیں کیا. اس کو چاہیے کہ اس کی انکوائری ہونا چاہیے. آج میٹرنٹی ہاسپٹل ہے 4 مینار کے پاس, ماڈرن میٹرنٹی ہاسپٹل 4 مینار کے پاس پیٹلا برج پہ ہے. انتہا سے زیادہ شاندار دواخانہ تو بن گیا, لیکن شاندار کارنامے نہیں ہیں, کیونکہ سرکاری دواخانوں میں غریب لوگ آتے ہیں. لڑکا ہوا تو 1000 روپے, لڑکی ہوئی تو 500 روپے, بغیر لیے کے پیسے وہ بچوں کو حوالے نہیں کرتے. کرپشن بڑھ گیا ہے وہاں پر. کیا حکومت کے پاس کوئی ایسا محکمہ نہیں ہے؟ آپ کے سرکاری دفاتر میں کرپشن چل رہا ہے, اس کی انکوائری کر کے ان کے اوپر ایکشن لے, کاروائی کرے. 4th کلاس امپلائیز کے جتنے لوگ ہوتے ہیں, تقرر سے لے کے ریٹائرمنٹ تک ایک ہی جگہ کام کرتے ہیں. آپ نئے رولز بنائیں ان کو ٹرانسفر کے لیے, کم از کم ان کے ٹرانسفر سے اسٹاف سدھرے گا. بڑے بڑے سپرنٹینڈنٹ, ڈاکٹر, سرجن آتے ہیں, لیکن وہ 4th کلاس امپلائیز سے وہ ڈرتے ہیں کیونکہ یہ رہنے والے ہیں, وہ 2 سال میں واپس ہونے والے ہیں. اس میں ایک ترمیم کی ضرورت ہے تاکہ دواخانوں کی حالت سدھر سکے. آج عثمانیہ یونیورسٹی کا جو 7 سالہ تقاریب ہو رہے ہیں اس کے لوگوں کو تبدیل کر دیا گیا. میں حکومت سے مطالبہ کروں گا کہ سابقہ لوگوں کو بحال رکھے, جس میں اردو تحریر ہے, اردو کو نکال دیا گیا اس میں سے اور لوگوں کو چینج کر دیا گیا. سابقہ لوگوں کو برقرار رکھنا چاہیے. اور کالج کے, عثمانیہ یونیورسٹی کے ہاسٹل کی عمارت, دیگر کالجوں کی عمارت کے لیے جو خراب حالت میں ہیں, ایک خصوصی بجٹ جاری کرتے ہوئے ان تمام کو جنگی پیمانے پر اس کو مکمل کیا جائے. کالج کس کی طرف سے صدی تقاریب ہو رہے ہیں؟ کیا کوئی کمیٹی ہے؟ کیا کوئی دیکھنے والا ہے؟ کم از کم تمام عوامی نمائندوں کو اس کمیٹی میں شامل رکھنا چاہیے. نظام سرکار کے خاندان کے بھی ایک فرد کو اس میں شامل کرنا چاہیے. اس کی 7 سالہ تقاریب کے لیے 50ویں برسی نظام سرکار کی پرسوں ہوئی, لیکن سرکاری سطح پر اس کا کوئی اعلان نہیں ہوا, نہ برسی کا اہتمام کیا گیا. نظام شوگر فیکٹری کو بحال کرنا چاہیے. حکومت کسانوں وغیرہ کے بقایا جات کو بھی ادا کرنا چاہیے. صرف پول میں پیپر ملز کی ضرورت ہے, اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کمپنی اس کے ملازمین کو فائدہ پہنچے. اور نظام سرکار کے نام سے KBR پارک کا نام رکھنے کا CM صاحب نے اعلان کیا تھا, اس وقت ہم نے مطالبہ کیا وہ بھی اعلان اس صدی کر دیا جائے تو بہتر ہوگا. کیونکہ آج یہ عالم ہے کہ ہر طریقے سے یادگار قائم ہوتی ہے, لیکن آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں خصوصاً حضور نظام کے کارناموں کی ایک یادگار کے طور پر آپ اس پارک کے نام کو رکھنے کا جو اعلان کیے ہیں, یقیناً اس کی ضرورت ہے. سٹوین کو محکمہ اقلیت بہبود کے اندر دم کرنا چاہیے. کنٹریکٹ ملازمین کو باقاعدہ بنانا چاہیے, اور اس کے لیے 10ویں PRC کی عمل آوری بھی اس کے لیے بہت ضروری ہے. اور تمام سرکاری تقررات میں, امتحانات میں اردو کو شامل کرنے کا ایک دیرینہ مطالبہ مجلس اتحاد المسلمین کرتے آ رہی ہے اور کرتے آ رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ کیونکہ ہماری ریاست میں دوسری سرکاری زبان ہے اردو, اس کو اس کا مقام ملنا چاہیے. اردو زبان کی عمل آوری کے لیے ایک خصوصی کمیٹی اس کے امپلیمنٹ کے لیے قائم کرنے کا ہم نے مطالبہ کیا تھا, وہ کرنا چاہیے. تلنگانہ میں اردو کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کیے جائیں. آج جن علاقوں میں مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے وہاں اردو کو دوسری سرکاری زبان کے طور پر پڑھانا چاہیے. تیلگو میں اور اردو میں اردو کے تحفظ کے لیے سیل قائم کرنا چاہیے. اردو کے سرکاری مدارس کی حالت بڑی خراب ہے. اردو اور تیلگو میڈیم کے سرکاری اسکولوں میں اس سال تو یونیفارم بھی نہیں دیا گیا.
بچے اور بچیاں یونیفارم کے منتظر تھے، لیکن اب امتحانات ہونے کو آگے ان کو یونیفارم ہی نہیں دیا گیا۔ میٹرو ریل کے پروجیکٹ کو پرانے شہر سے فوری شروع کرنا چاہیے، کیونکہ فلک نما سے یہ کام شروع ہونا ہے، وہاں پر تو کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے، کیوں نہیں حکومت فلک نما سے اس کام کا آغاز کرتی؟ آگے جو بھی مسائل ہیں دیکھیں گے، اس کو بیٹھ کے حل کیا جا سکتا۔ اقلیتوں کی اسکالرشپ اور بہت ساری زیر التوا ہے، 2015 اور 16 کے مکمل کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن آج بہت ساری درخواستیں ابھی بھی زیر التوا ہے۔ اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ یہ پوری اسکالرشپ کو جاری کیا جائے۔ شادی مبارک اسکیم، آسرا پینشن کے ہزاروں درخواستیں زیر التوا ہے۔ شادی ہونے کے بعد بھی ابھی تک پیسے لوگوں کو وصول نہیں ہوئے، نہ تو رقم جاری ہوئی ہے۔ میں اس تعلق سے آپ کو مزید یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج آسرا پینشن کے لیے کئی درخواستیں زیر التوا ہے۔ زندہ لوگوں کو مردہ قرار دے کے پینشن روک دی گئی، اس کے لیے بھی انکوائری کر کے ان کو پینشن جاری کرنا چاہیے۔ اور اسکالرشپ کے سلسلے میں بھی اقلیتی طلباء کے کورسز ختم ہو رہے ہیں، لیکن بر وقت ان کو نہ پہلی قسط ملی نہ دوسری قسط ملی، اس کو بھی جاری کرنا چاہیے۔ اس تعلق سے اقلیتی طلباء کے لیے ذمہ واری کوچنگ سینٹرز کو قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ اس طریقے سے سول سروسز کے لیے کوچنگ سینٹر کے قیام کا بھی وعدہ کیا تھا، اس سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ اوقافی جائیدادوں کا تحفظ بہت ضروری ہے۔ ہم بارہا حکومت سے مطالبہ کرتے آئے ہیں، وقف بورڈ کی جتنی اوقافی جائیداد ہے، ہزاروں ایکڑ زمین لوگوں کے قبضے میں ہے، اس کو فوری مکمل کرنا چاہیے۔ پہاڑی شریف بابا شرف الدین صاحب کی درگاہ میں آج ریمپ بنانے کے لیے حکومت کے پاس اسٹیمیٹ تیار ہے، تاخیر ہو رہی ہے اس کو منظوری کے لیے، اس کو فوری منظور کرنا چاہیے، کیونکہ پہاڑی شریف پر غریب لوگوں کو جانے کے لیے دشواری ہوتی، معذور لوگوں کو، ضعیف لوگوں کو، وہ ریمپ کے ذریعے اگر وہ پہاڑ پر جا کر درگاہ کی زیارت کر سکتے ہیں۔ یہ کام میں بھی کافی دیری ہو رہی ہے، میں چاہتا ہوں اس کام کو بھی جلد سے جلد تکمیل کر کے منظوری دے کے اس کام کا آغاز کرنا چاہیے۔ اردو کے اقامتی اسکول کھولے جا رہے ہیں، اس میں اسٹاف کے تقررات کیے جائیں، مستقل تقررات کیے جائیں، اور اس میں اسکول کی عمارت کی تعمیر کے لیے گورنمنٹ لینڈ پر، گورنمنٹ کے زمینات پر اس کو تعمیر کرنا چاہیے۔ حیدرآباد کی 2 شاہی مسجد مکہ مسجد کو مرمتی کاموں کی ضرورت ہے، خصوصاً باغ اعظم کی شاہی مسجد، ابھی ٹائم نہیں ہوا صاحب، ہمارے آدھا گھنٹہ بولے تھے، آدھا گھنٹے سے بڑھ کے ہو رہا صاحب۔ مکہ مسجد شاہی مسجد کو پورا رینویٹ کرنا چاہیے، اور شاہی مسجد میں نیا سلاب ڈال کے جو ٹین کا شیڈ ہے اس پہ ایک اچھے آرکیٹیکٹ سے ڈیزائننگ لے کر اس کو مستقل اس کو خوبصورت بنایا جا سکتا ہے۔ اور مکہ مسجد میں بھی جو انتظامات ہوئے اس میں تنخواہیں وصول نہیں ہوئی، ملازمین کو تنخواہیں جاری کرنا چاہیے۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے علاقوں میں پبلک ٹرانسپورٹ کی قلت ہے، پرانے شہر اور بلدیہ کے علاقوں میں بس شیلٹر کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہم آپ کے پاس کئی وقت متعلقہ منسٹر صاحب کو توجہ دلائے، لیکن اب تک اس پر عمل آوری نہیں ہوئی۔ شہر حیدرآباد میں جرائم میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور دن بدن قتل و غارت گری، چوری، ڈکیتی، لیکن ہمارے ہوم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ جرائم میں کمی واقع ہوئی۔ اس سلسلے میں چاہوں گا کہ اس پہ کنٹرول کیا جائے، جو جرائم میں اضافہ جو ہوا اس کو ختم کرنے کے لیے، اور ٹریفک چالانات کے لیے بھی آپ تھوڑا توجہ دلائے، آپ وصول کیجئے، ٹریفک کے چالانات جاری رکھیے، لیکن ایسا دکھتا ہے کہ پوری چھاونی بنا کے پولیس کو کھڑا کر کے عوام میں دہشت پیدا کر کے چالانات کو فوری بند کرنا چاہیے۔ آج ایکسائز کے جہاں پر دکانات کھل رہے ہیں، وائن شاپ، شراب خانے، وہاں پر نہ مسجد کے قریب یہ دکان نہیں کھل سکتی، مندر کے قریب نہیں، دواخانوں کے قریب نہیں، اسکولوں کے قریب، عدالتوں کے قریب، ان تمام مقامات کے ہٹ کے اس کی اجازت دینا چاہیے، لیکن اس کے لیے لین آرڈر پرابلم ہو رہا ہے۔ وائن شاپ کے باہر بیٹھ کے پی رہے ہیں، سڑکوں پر بیٹھ کے پی رہے ہیں، جھگڑوں کے اندیشے ہیں، حالات خراب ہونے کے اندیشے ہیں۔ اس تعریف ہم چاہتے ہیں کہ حکومت فوری توجہ کر کے اس ایریے میں جہاں چالانات کا اندازن چل رہا ہے، حیدرآباد شہر میں، راجندر نگر علاقے میں، مہیشورم میں اور ملک پیٹ، مہدی پٹنم، یہ تمام علاقوں میں آپ دیکھیں گے سب سے زیادہ چالانات اسی علاقوں میں ہوتے۔ وجہ کیا ہے پتہ نہیں، ان علاقوں کو جو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ چالانات جاری رکھو، لیکن عوام میں اعتماد رکھتے ہوئے چالانات رہو۔ ٹریفک والے چالانات کر کے کاؤنسلنگ کے عنوان پہ بلا کے لوگوں کو جیل بھیج رہے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے۔ میں چاہوں گا کہ حکومت اس پر سیریسلی لے کر اس مسائل کے پر توجہ دے، اور نظامیہ طبیہ کالج کے لیے میں نے جیسا بتایا حالت بلڈنگ کی بڑی بری ہے، اس کو سدھارے اور اس کو رینویٹ کرنے کے لیے جو بجٹ کی ضرورت ہے وہ بجٹ کا انتظام کرے، اور وہاں سے سرکاری دواخانوں میں بھی
जो अमवात हो रहे हैं, बच्चे मर रहे हैं, डॉक्टरों को फ्री छोड़ दिया गया है, कोई इंक्वायरी नहीं होती, पुलिस डॉक्टरों की सिक्योरिटी के लिए मौजूद है, हादसात होते हैं, डॉक्टर की लापरवाही से लोग मरते हैं, लेकिन पुलिस की मौजूदगी में उस केस को दबाया जाता है। बहरहाल ये बहुत सारे मसाइल हैं और आदिलाबाद, करीमनगर, निजामाबाद, निर्मल, ये इलाकों में ईदगाह के मसाइल हैं। इस ईदगाह के मसाइल के लिए हमने तवज्जो दिलाई थी हुकूमत को कि जहां पर ईदगाह है और जहां पर नाकाफी है, करीमनगर, तांडूर, निजामाबाद, आदिलाबाद, महबूबनगर, नलगुंडा, दीगर इलाकों में ईदगाह की अराजी फराहम की जाए ताकि लोगों को इस ताल्लुक से इस्तेफादा करने का मौका मिले। मैं चाहूंगा कि स्पीकर साहब आपके जरिए जो मसाइल पेश किया, हुकूमत उसको संजीदगी से नोट करे और इस पर एक्शन ले, और जो अवाम में आपके ताल्लुक से तासुरात है, उस तासुरात को एतमाद में तब्दील करने के लिए इस पर एक्शन लेना काफी जरूरी है। मैं उम्मीद करता हूं कि इन मसाइल में अवामी हमदर्दी के पेश नजर फौरी इन मसाइल को हल करके अवाम को सहूलत फराहम करेंगे। शुक्रिया। గొంగుడి సునీత గారు.